अस्सलामुअलैकुम। मैं मियां हुजूर का साहबजादा और खलीफा हकीम शारिक अहमद तारिक तारिकी जहांगीरी आज एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज का जो हमारा टॉपिक है वो रुज्जत पे है कि रुज्जत क्या है, रुज्जत किसे कहते हैं, रुज्जत की वजह क्या चीज़ बनती है और रुज्जत की अलामतें क्या क्या होती हैं और रुज्जत का इलाज क्या है। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताता चलूं कि रुज्जत क्या है। रुज्जत ये होती है, बहुत सारे लोगों का ये भी सवाल होता है कि भाई हम अगर कुरानी सूरतें आयतें पढ़ रहे हैं तो उसका रिएक्शन कैसे आ सकता है। ये तो एक अच्छी चीज़ है, हम हमारी फलाह के लिए, हमारी भलाई के लिए इसकी रुज्जत, इसका रिएक्शन कैसे आता है। देखें, रुज्जत का ज्यादा चांस जो होता है वो होता है कि कोई हम हाजिर अमल कर रहे हैं और उसमें अलग से इबारत जोड़ी गई हो और उसके बाद उसके जो कानून हैं, जो कवानीन हैं, हम उसको फॉलो ना करें, तो फिर उसके बाद हमें रुज्जत का सामना करना पड़ता है। या फिर अमलियात की दुनिया में एक तो हमारी इबादत वो होती है, हमारी पढ़ाई वो होती है, हमारी तस्बीहात वो होती है जो खालिसतन राह लिल्लाह के लिए होती हैं, खालिसतन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मोहब्बत या सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत। सिर्फ ये हमारा मकसद होता है या फिर हमारा मकसद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत। अच्छा, इबादत अगर हमारा मकसद है या मोहब्बत हमारा मकसद है, हमें कोई दुनियावी उससे गर्ज नहीं है, तो फिर हमें रुज्जत नहीं हो सकती। लेकिन जब हम उन पढ़ाइयों में दुनियावी गर्ज पैदा करते हैं, यानी कि अमलियात की नीयत से हम उन चीज़ों को पढ़ते हैं कि हम उन चीज़ों को पढ़कर उनकी जो तासीर है वो हमारे अंदर पैदा हो, उनकी जो रूहानियत है वो हमारे अंदर पैदा हो, तो उसमें फिर रुज्जत के चांसेस बाज़ औक़ात देखने को मिल जाते हैं। उसकी वजह क्या बनती है? वजह ये बनती है कि बहुत सारे अहबाब ऐसा करते हैं कि जो ज़कात दे रहे होते हैं, चिल्लों पर बैठे हुए होते हैं। बाज़ औक़ात वो पाकी नापाकी का ख़याल नहीं करते। बाज़ औक़ात बाज़ आमाल में वो वक़्त की पाबंदी का ख़याल नहीं करते। बाज़ लोगों की लुकनत दुरुस्त नहीं होती, यानी कि जो अल्फाज की अदायगी होती है वो दुरुस्त नहीं होती, जिसकी वजह से रुज्जत का सामना करना पड़ जाता है। बाज़ औक़ात जिस जगह पर बैठकर हम पढ़ाई कर रहे होते हैं और अगर कोई शख्स उस जगह से गुजर जाता है, अगर वो शख्स पाक है तो उसका रिएक्शन आएगा उस आमिल के ऊपर जो बैठा हुआ उसको पढ़ाई करेगा उस जगह पे। लेकिन अगर वो शख्स नापाकी के आलम में वहां से गुजर जाता है तो उस शख्स पर भी उसका असर आएगा और आमिल के ऊपर भी उसका असर आएगा। और अगर पाकी की हालत में भी कोई बड़ा अमल कर रहा है और कोई शख्स पाकी की हालत में भी गुजरता है तो उसका रिएक्शन भी उस शख्स के ऊपर आएगा। तो उस रिएक्शन का नाम जो होता है वो रुज्जत होता है। अच्छा, इसमें और भी मुख्तलिफ वजूहात हैं रुज्जत की कि अगर कोई शख्स परहेज कर रहा है और गलती से वो कुछ ऐसा खा लेता है जिसके बारे में उसको इल्म नहीं होता कि हम जिस अशिया का परहेज कर रहे हैं वो अशिया इसमें मौजूद है, उस वक्त भी इंसान को रुज्जत का सामना करना पड़ता है। अच्छा, ये सारी चीजें तो मैंने आपको बता दी कि रुज्जत क्या है और रुज्जत की वजह क्या चीजें बनती है। तीसरी जो आज का हमारा टॉपिक है वो है रुज्जत की अलामतें क्या होती हैं। अच्छा, रुज्जत की अलामतें, सबसे पहली अलामत ये होती है कि आमिल को कोई ना कोई जिस्मानी बीमारी हो जाती है, यानी कि या तो पेट खराब हो जाएगा या सर दर्द रहने लगेगा, मैदे की तकलीफ हो जाएगी, जिस्म भारी होने लगेगा, कंधों में दर्द रहने लगेगा, नींद का गलबा आ जाएगा। ये तमाम चीजें जो है ना वो इसकी अलामत होती है। अच्छा, इसके अलावा जो अलामत होती है वो बाज़ औक़ात जो बड़े अमाल कर रहे होते हैं उनकी अलामत ज़्यादा होती है। उनकी अलामत शदीद होती है, यानी घर में बाज़ औक़ात जो है वो नुकसान बार बार देखने को मिल रहा होता है। इसके अलावा वो शख्स जो अमल कर रहा है, अमल रुज्जत है या अमल आसानी से अच्छे तरीके से और सहल अंदाज में हम कर रहे हैं, इन दोनों के बीच में जो डिफरेंस होता है ना वो एक बहुत मामूली सा होता है, लेकिन बहुत बड़ा डिफरेंस होता है। वो क्या होता है
کہ آپ یہ دیکھیں کہ اس عمل میں، اس وظیفے میں، اس جو آپ پڑھ رہے ہیں، جس کی زکوٰۃ ادا کر رہے ہیں، کیا آپ کو اس میں لذت آ رہی ہے یا نہیں؟ اگرچہ لذت آ رہی ہے تو آپ کا وہ عمل صحیح جا رہا ہے، درست جا رہا ہے۔ اگر اس میں لذت پیدا نہیں ہو رہی اور آپ زبردستی اس عمل کو کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے اس میں آپ کو رجت ہو رہی ہے۔ دوسرا، آپ کو عمل جب آپ کریں گے تو دن بدن آپ کا وقت کم ہوتا چلا جائے گا۔ اگر وقت ایک رہے اور وقت بڑھنے لگ جائے، یا ایک ہی رہے وقت آپ کی پڑھائی کا جو ٹائم ہوگا، تو یہ بھی علامت ہے رجت کی۔ اور سب سے بڑی وجہ یہ ہوتی ہے کہ آج کے دور میں یہ ہوتا ہے کہ ہم یہ کرتے ہیں کہ کسی کا بھی سنا ہوا، کسی کا بتایا ہوا عمل ہم بیٹھ کر جو ہے وہ مصلے پر پڑھنا شروع کر دیتے ہیں، اور اس کی اجازت کسی جو صاحب عمل ہوتا ہے اس سے نہیں کرتے۔ اگر آپ کو صاحب عمل اجازت دے گا اور آپ سارے جو شرائط ہیں، جو قواعد و ضوابط ہیں، ان سب کو فالو کر کے عمل کریں گے تو کبھی بھی رجت کا سامنا نہیں ہوگا۔ اور اگر صاحب عمل اجازت نہیں دے گا، کسی بھی آپ بندے سے سن کر آپ وہ عمل کرنا شروع کریں گے، تو وہ رجت اٹھائیں گے اس میں، کیونکہ اس کی جو تاثیر ہوگی، اس کے جو لوازمات ہوں گے وہ آپ پورے نہیں دے رہے، تاثیر آپ کے اوپر آ رہی ہے، آپ کو سمجھ نہیں آ رہا میں نے کیا کرنا ہے، اور جو اس کی روحانیت آپ کے اوپر منکشف ہونا شروع ہوگی، تو وہ بھی آپ سے برداشت نہیں ہوگی، جب تک آپ کسی رہنما، کسی استاد، کسی پیر کامل کی رہنمائی میں، ان کی نظروں میں جو ہے وہ اس عمل کو نہیں کریں گے، ان کی اجازت سے اس عمل کو نہیں کریں گے، تو ان تمام پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، جس کو رجت کہتے ہیں۔ تو اب میں نے آپ کو رجت کی علامتیں بھی بتا دی، رجت کی وجوہات بھی بتا دی، رجت کیا ہے یہ بھی بتا دیا، ٹھیک ہے۔ اب میں آپ کو بتاتا چلوں رجت کا علاج۔ رجت کے مختلف علاج ہیں، لیکن رجت کے علاج میں بھی ضروری اجازت ہے کہ آپ کسی ایسے شخص کے پاس جائیں جو کہ باقاعدہ روحانی معالج ہو، یا پیر کامل ہو، یا پھر روحانیت کی دنیا میں اچھا استاد ہو۔ آپ ان کے پاس جائیں، ان کو باقاعدہ اپنا مسئلہ بیان کریں، اور وہ جو بھی آپ کو وظیفہ یا عمل تعلیم فرمائے پھر اس کو فالو کریں۔ نہیں، اگر ایسا کوئی بھی شخص آپ کی نظر میں نہیں ہے، تو آپ کو یہ کرنا چاہیے کہ آپ اس عمل کو جس وقت پڑھتے ہیں، اس وقت آپ مصلی پر بیٹھیں، 110 مرتبہ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھیں، باقاعدہ نیت کریں کہ اب میں اس عمل کو جو ہے وہ چھوڑتا ہوں۔ اس کے بعد باقاعدہ ختم خواجگان کا اہتمام کریں، اور روزانہ کی بنیاد پر 40 دن تک درود ابراہیمی 40 مرتبہ پڑھیں، یا آیت الکرسی 170 مرتبہ پڑھیں، یا بسم اللہ شریف 786 مرتبہ پڑھیں، تو انشاءاللہ، یا استغفار کی کثرت کریں، تو انشاءاللہ یہ اگر آپ عمل کرتے ہیں تو رجت سے مکمل طور پہ چھٹکارا حاصل کر لیں گے۔ تو ان تمام چیزوں کی اجازت ہے۔ اگر ایسی کوئی بھی علامت آپ کے ساتھ ظاہر ہوتی ہے، کوئی بھی ایسی پریشانی کا سامنا کر رہے ہیں، تو اسکرین پہ دیے گئے نمبرز پہ رابطہ کر کے اور مزید اس میں تفصیلات اور مزید رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں۔ اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔